मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके दिल में किसी के लिए खामोश मोहब्बत है, जो अपनी दुआओं में किसी का नाम लेते हैं लेकिन लबों से कभी कुछ नहीं कहते। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने कभी किसी को दिल से चाहा मगर किस्मत की राहों ने उन्हें दूर कर दिया, जिन्होंने किसी को पाने की दुआ मांगी और अब भी हर सजदे में उसकी याद से आंखें भर आती हैं। मेरे दोस्तों, मोहब्बत सिर्फ़ एक जज्बा नहीं, ये रूह का वादा है। ये वो एहसास है जो आलम अरबा में शुरू होता है और ज़मीन पर एक दूसरे को पहचानने का बहाना बन जाता है। कभी कभी अल्लाह दो रूहों को एक दूसरे से जुदा करके उनके दरमियान तड़प रख देता है, ताकि वो समझ सके कि सच्ची मोहब्बत क्या होती है। और यही तड़प इंसान को अल्लाह के करीब कर देती है। मोहब्बत के रास्ते में जो दर्द मिलता है वो सज़ा नहीं होता, वो दरअसल एक रूहानी बेदारी होती है। ये वो लम्हा होता है जब दिल कहता है, ए अल्लाह, अगर वो मेरी तकदीर में नहीं तो मेरी दुआ को सब्र की सूरत में कबूल फरमा। मेरे दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो दिल को छू लेने वाला है। आज हम बात करेंगे उन 8 रूहानी निशानियों की जो ये ज़ाहिर करती हैं कि वो इंसान जिसे आप खामोशी से चाहते हैं वो भी आपसे इतनी ही गहराई से मोहब्बत करता है। हो सकता है वो आपसे बात ना करे लेकिन उसका दिल आपके नाम से धड़कता हो सकता है वो आपके सामने ना आए लेकिन उसकी रूह आपके इर्द गिर्द मौजूद हो सकता है वो खामोश हो मगर उसकी दुआएं आपके लिए जागती हों। मोहब्बत हमेशा ज़ाहिरी नहीं होती, ये कभी दिल की खामोशी में, कभी दुआ के लहजे में और कभी याद की खुशबू में छुपी होती है। कभी कभी जब आप किसी लम्हे बेसबब बेचैन हो जाते हैं, जब दिल में अचानक किसी का ख्याल आता है और दिल कहता है काश वो ठीक हो, तो समझ लीजिएगा कि रूहों का राब्ता अभी भी ज़िंदा है। ये वही बंधन है जो जिस्मों से नहीं दिलों से जुड़ा होता है। दोस्तों, अल्लाह ताला फरमाता है, और हमने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी है। ये आयत सिर्फ़ निकाह के बंधन के लिए नहीं बल्कि हर उस मोहब्बत के लिए है जो अल्लाह के नाम पर खालिस हो, जो दुआ में छुपी हो और जो रूहों की। तो मेरे दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इन्हीं 8 निशानियों में से कोई एक आपको ये यकीन दिला दे कि आपका दिल गलत नहीं, वाकई कोई आपके लिए तड़प रहा है। अल्लाह की कसम, सच्ची मोहब्बत कभी एक तरफ़ा नहीं होती। अगर आप किसी के लिए सच्चाई और पाकीज़गी से दुआ कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो शख्स भी आपके एहसास को महसूस कर रहा होता है। आज की ये वीडियो आपके दिल को सुकून देगी, आपकी आंखों को रोशनी देगी और शायद आपके सवाल का जवाब भी। दोस्तों, चलिए अब हम बढ़ते हैं उन 8 रूहानी निशानियों की तरफ जो आपके दिल की तड़प को मान्य देंगी और ये समझाएंगी कि वो इंसान वाकई आपसे बहुत प्यार करता है और आपको पाने के लिए तड़प रहा है। पहली रूहानी निशानी, कायनाती हम आहंगी का एहसास। अगर कभी आपको अचानक उस शख्स का ख्याल आए और उसी लम्हे कोई अलामत, कोई निशानी या कोई वाक़या ऐसा हो जाए जो आपको उसकी तरफ मुतवज्जा कर दे, तो समझ लीजिएगा ये इत्तेफाक नहीं है, ये कायनात का सटल सिग्नल है। ये वो लम्हे होते हैं जब दो रूहें एक ही हताश यानी फ्रिक्वेंसी पर होती हैं। रूहानी मोहब्बत में टेलीपैथिक कनेक्शन आम है। जब वो आपको याद करता है तो उसकी तवानाई आपके दिल तक पहुंचती है। हदीस कुदसी में अल्लाह फरमाता है कि जब मेरा बंदा मुझे याद करता है मैं भी उसे याद करता हूँ। इसी तरह जब कोई बंदा दिल से किसी को याद करता है, अल्लाह उस एहसास को रूहों के दरमियान मुंतकिल कर देता है। दूसरी रूहानी निशानी, दुआ में उसका चेहरा आना। जब आप इबादत में या किसी दुआ के लम्हे में हो और अचानक उसका चेहरा, उसकी मुस्कुराहट या उसकी याद आ जाए तो ये कोई मामूली बात नहीं।
روحانی طور پر یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ شخص آپ کے ذکر میں شامل ہو چکا ہے۔ بعض اوقات انسانوں کے نام تقدیر کے نصاب میں ایک ساتھ لکھے جاتے ہیں اور ان کے درمیان ایک تعلق پیدا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کچھ چہرے ایسے ہوتے ہیں جنہیں دیکھ کر دل دعا مانگتا ہے، چاہے زبان خاموش ہو۔ یہ نشانی بتاتی ہے کہ وہ آپ کو اللہ کے سامنے یاد کر چکا ہے، اور یہی سب سے پاکیزہ محبت ہے۔ تیسری روحانی نشانی، انرجی کا غیر محسوس بہاؤ۔ پیارے دوستو، کبھی آپ کا موڈ اچانک بدل جاتا ہے، دل بے وجہ خوش ہو جاتا ہے یا کبھی اداس۔ یہ اس کی توانائی ہے جو آپ کے احساسات تک پہنچ رہی ہے۔ روحانی طور پر دو محبت کرنے والے انرجی کارڈ کے ذریعے جڑے ہوتے ہیں۔ اگر وہ آپ کے لیے تڑپ رہا ہو تو اس کی کیفیت آپ کے دل میں محسوس ہوگی۔ باصف علی باصف فرماتے ہیں، محبت کی زبان خاموشی ہے مگر اس کی واجگشت روحوں میں سنائی دیتی ہے۔ چوتھی روحانی نشانی، خوابوں میں ملاقات۔ دوستو، اگر وہ شخص بار بار آپ کے خوابوں میں آتا ہے اور خواب حقیقت جیسے محسوس ہوتے ہیں تو یہ آپ کے درمیان روحانی ہم آہنگی کی نشانی ہے۔ روح جب سوتی ہے تو عالم ارواح میں سفر کرتی ہے اور وہاں ان روحوں سے ملتی ہے جن سے اس کا تعلق مقدر میں لکھا ہوتا ہے۔ اگر خواب میں اس کی آنکھوں میں سکون ہو تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ روحانی طور پر آپ کے قریب ہے، چاہے فاصلہ کتنا ہی کیوں نہ ہو۔ پانچویں روحانی نشانی، اللہ کا ذکر کرتے وقت اس کا احساس آنا۔ جب آپ اللہ کی یاد میں ہوں، تلاوت، دعا یا نوافل میں، اور اس کا خیال دل میں آئے تو یہ روحانی رب کی انتہائی پاک نشانی ہے۔ دوستو، اس کا مطلب ہے کہ وہ محبت اللہ کی اجازت سے دل میں اتری ہے۔ حضرت رابعہ وصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتی تھیں کہ محبت جو اللہ کی یاد کے ساتھ محسوس ہو وہ دنیاوی نہیں، روحانی ہوتی ہے۔ یہ نشانی اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کی محبت آپ کے ایمان کے راستے میں شامل ہے۔ چھٹی روحانی نشانی، کائناتی ہم واقعات۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی آیت پڑھتے ہیں اور اس میں آپ کو اس کی جھلک محسوس ہوتی ہے، یا کوئی نعت، کوئی دعا، اور اس کے ہر لفظ میں وہی شخص دکھائی دیتا ہے۔ یہ نشانی ہے کہ کائنات آپ کو پیغام دے رہی ہے کہ آپ دونوں کے درمیان کچھ اتفاق نہیں ہوتے، یہ اللہ کے اشارے ہوتے ہیں جو روحوں کو قریب لانے کے لیے بھیجے جاتے ہیں۔ ساتویں روحانی نشانی، وقت کا ٹھہر جانا۔ جب آپ اس سے بات کرتے ہیں یا اس کا خیال آتا ہے تو وقت جیسے رک جاتا ہے، دل پرسکون ہو جاتا ہے، جیسے کوئی نوری سی طاقت آپ کو گھیر لیتی ہو۔ یہ محبت کی روحانی گہرائی کی نشانی ہے۔ ایسا صرف تب ہوتا ہے جب اللہ دو دلوں کے درمیان سکون رکھ دیتا ہے۔ اگر اس کی یاد آپ کو اللہ کے قریب کرتی ہے تو یقین جانیے یہ تعلق زمین کا نہیں، آسمان کا ہے۔ آٹھویں روحانی نشانی، دعا کا قبول ہونا۔ اگر آپ نے کبھی دل سے اس کے لیے دعا مانگی اور اس کے بعد زندگی میں سکون، آسانی یا روشنی محسوس ہوئی تو یہ نشانی ہے کہ آپ کی دعا روحانی سطح پر قبول ہوئی ہے۔ اللہ کبھی ان دعاؤں کو رد نہیں کرتا جو کسی کی بھلائی کے لیے دل سے مانگی جائے۔ حدیث شریف، دعا مومن کا ہتھیار ہے اور اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل۔ اگر اس کی یاد آپ کو بہتر انسان بناتی ہے تو وہ محبت اللہ کی عطا ہے، سزا نہیں۔ دوستو، محبت کبھی اتفاق نہیں ہوتی، یہ روحوں کے درمیان لکھا ہوا وعدہ ہے۔ اگر یہ 8 روحانی نشانیاں آپ کی زندگی میں ظاہر ہو چکی ہیں تو سمجھ جائیے کہ وہ انسان واقعی آپ کے لیے تڑپ رہا ہے اور اللہ نے آپ کے درمیان ایک خاص رشتہ رکھا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔